अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक ऑफिशियल के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाज़िर खिदमत है। चैनल सब्सक्राइब की रिक्वेस्ट, ताकि आप जो मैं कह रहा होता हूँ, जो मेरा अपना एक ओपिनियन है, वो आप तक पहुँच जाए। जब नोटिफिकेशन में बेल आइकॉन क्लिक कर देंगे तो हर वीलॉग, हर जो वीडियो अपलोड होगी वो आप तक पहुँच जाएगी। आज बड़े ज़रूरी इश्यूज़ के ऊपर बात करनी है। सबसे पहला इशू शायद नवाज शरीफ ख़ानदान के लिए मुश्किलात में अब इजाफा। एक्सट्रेडिशन के जो ट्रीटीज़ हैं यूनाइटेड नेशन यूके के साथ, वो फाइनल स्टेज के ऊपर या हो गए हैं या होने वाले। अच्छा, ये बताने से कबल मैं बताना चाहता हूँ जो हम एक समझ नहीं पा रही चीज़, करप्शन की ड्राइव के अगेंस्ट यूएन का कन्वेंशन है, यूएन कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन, UNCAC। जनरल असेंबली की रेजोल्यूशन थी 58/4, 31 अक्टूबर में, जब ये 2003 के अंदर पास की गई थी, और ये बाकायदा फिर एक कन्वेंशन की जब शक्ल बनी, 9 दिसंबर 2003 को दस्तखत हुए, और इफ़ेक्टिव डेट जो है इसकी 14 दिसंबर 2005। इसमें पूरी मुख्तलिफ करारदादों का जिक्र है कि जिसकी बेस के ऊपर ये आया। 187 पार्टीज़ हैं, 140 ने सिग्नेटरीज़ की, और आर्टिकल 5 बड़ा वाज़ेह तौर पर कहता है, टोटल आर्टिकल 71 है, तो बड़ा वाज़ेह तौर पर कहता है कि हर मुल्क ने करप्शन को कंट्रोल करने के लिए इफेक्टिव कानून साजी करनी है। तो एक्सट्रेडिशन के हवाले से मैं नहीं समझता कि मुश्किल हो। बुनियादी तौर पर यूके के साथ, यूनाइटेड नेशन के साथ जो एक्सट्रेडिशन में जो प्रॉब्लम आ रही थी, उस मेन प्रॉब्लम ये थी कि वो पाकिस्तान से डेथ सेंटेंस का जो पूरी दुनिया के अंदर हवाला है, उसको पेश करना था। हमारा केस बड़ा वाज़ेह था कि ये करप्शन की ड्राइव के हवाले से। इसी तरह यूएन कन्वेंशन अगेंस्ट ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइजेशनल क्राइम जो है, UNTOC भी मौजूद है, इसको भी सामने रखा गया, और इस बारे में जो मुख्तलिफ बातें होती रहीं, इन्वेस्टिगेशन असिस्टेंस और जुडिशल असिस्टेंस ट्रीटीज़ USA के साथ, UK के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ और कनाडा के साथ। प्रॉब्लम जो इस वक्त आ रही है पाकिस्तान को, या नैब सेक्शन 21 में कहा गया है कि आप MLAs कर सकते हैं म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के हवाले से, लेकिन UK की गवर्नमेंट ने ये मामला रखा था। पाकिस्तान कोशिश करके ये चीज़ें सारी सामने लेकर आया है, और ये मुकम्मल हो जाता है तो इसहाक़ साहब जो छुप के बैठे हुए, दोनों बच्चे हसन और हुसैन, सलमान शहबाज, फिर वो इमरान जो दामाद हैं शहबाज शरीफ साहब की, और सबसे बड़ी बात है नवाज शरीफ साहब। नवाज शरीफ साहब की ज़मानत मनसूख हो चुकी है। 8 हफ्ते की इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दी थी। 401 के तहत गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक्सटेंड कर रही थी, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जितना से एक्सटेंड की वो ख़त्म हो गई। 4 हफ्ते के लिए मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त मिली थी, वो एक बॉन्ड के ऊपर। तो नवाज शरीफ साहब इस वक्त गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर है, और अब कानून अगर हरकत में लाना है, प्रॉब्लम ये है फॉरेन जुरिस्डिक्शन में जाना है। जब तक आपका एक्सट्रेडिशन का ट्रीटी नहीं होगा, आप वहाँ से, और यही वजह कि शहबाज इसहाक़ साहब आज तक वहाँ से छुप के बैठे हुए, दोनों बच्चे जो हैं वहीं बैठे हुए, प्रोसीडिंग नहीं चल रही, यहाँ नैब के अंदर है, और बड़ा क्लियर केस है, बड़ा सिंपल से केस है। हम कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं। पनामा के हवाले से डिस्क्वालिफिकेशन मिस डिक्लेरेशन का केस है। JIT बनी, JIT के बाद नैब में मामला गया, एवनफील्ड केस और अल-अज़ीज़िया में सजाएँ हुई। ये रिकॉर्ड की चीज़ें हैं, और उन्हीं में ये अंदर ही हसन और हुसैन बाहर है। ये करीबी हम सुन रहे हैं, बहुत जल्द ये मुकम्मल हो गया तो वो जो भगौड़े हैं, जो एब्सकॉन्डर्स हैं, उन्हें इस मुल्क के कवानीन का सामना करना पड़ेगा। इसीलिए अपोजिशन जमातें कोशिश करके कर रही हैं, या PMLN की, कि किसी तरह से नैब का कानून ख़त्म हो जाए, लेकिन 2 में तो सजाएँ होंगी, और बाकी उसका इतलाक़ माजी से ये कई एक सवाल है, आने वाले दौर में समझ आ जाएगी। और अगली ख़बर जो बात बड़ी सीधी सी, आज काबीना का इजलास हो रहा है, मैं उससे पहले बता चुका हूँ आपको
اور یہ جو کنفیوژن کریٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے آٹا چینی چور کے حوالے سے، کوئی تاریخ بتا دیں آج تک۔ انکوائری رپورٹیں آئیں اور بندے پکڑ لی وہ آپ نے، یہ انکوائری رپورٹیں انڈر اسپیسیفک لا ہیں، پاکستان کمیشن آف انکوائری ایکٹ 2017 کے تحت ہے، سفارشات ہیں، اس سفارشات کے اوپر قانون حرکت میں تب آئے گا جب مقدمہ درج ہوگا۔ وہ جہانگیر ترین صاحب کے بارے میں، بھائی جہانگیر ترین اور تمام جتنے شوگر والے ہیں کہ باقی شوگر والوں کے نام ہی یعنی کہا جا رہا ہے ECL میں نام، بھائی جب قانون مقدمہ درج ہوگا پھر ECL میں نام جائے گا۔ ابھی تو بیٹھ کے اس کانٹیکس میں سبسڈی تو اس دور میں تو کوئی ہے ہی نہیں، جتنی پچھلی دور میں سبسڈی آپ لوگوں نے لی ہے، ایکسپورٹ کی ہے، جو چینی میں کرائسس کریٹ کیے ہیں، تو یہ تو قانون، اور یہ میں بار بار ڈیمانڈ کرتا رہا کہ نیا پہلے کمیشن آف انکوائری ایکٹ کے تحت GIT اپنا کام کمپلیٹ کرے اور فورینسک کمپلیٹ ہو، اس کے بعد نیب، ورنہ آپ کو پتہ ہے نیب کے پاس آ جائے تو سیاسی لوگ ہو وہ تو کہتے ہیں اپنی انکوائری تو ہمارے پاس ایویڈنس کیا ہے، کیا چیزیں موجود ہیں، اور فورینسک بھی نہیں ہو سکنا تھا۔ کیپیبلٹی ایبلٹی کی بات ہے، انفراسٹرکچر کی بات ہے، تو یہ کام تو سارا جیسے آپ کے سامنے 2 GIT پہلے بن چکی ہیں، ایک پاناما کے حوالے سے، ایک منی لانڈرنگ کے کیس میں۔ GIT کا رزلٹ آ گیا اور یہ معاملہ نیب کے پاس جا رہا ہے۔ FIA میں شاید کیپیسٹی نہیں ہے اتنی، میں نہیں سمجھتا کہ FIA ان لوگوں کو ڈیل کر پائے۔ FIA کے قانون میں بام بہت ہے، FIA کے قانون محیط نہیں کر سکے گا، ان چیزوں کو کور نہیں کر سکے گا۔ لیب کے قانون میں پھر آپ کور کر پائیں گے، آپ کے پاس پروویژنز موجود ہے، ورنہ اس کے علاوہ یہ مافیا بریک نہیں ہو سکے گے۔ اور جیسے آپ نے ہاتھ ڈالا ہے آس پاس مافیا دوسرے بھی IPPs کا جب معاملہ آیا یا پیٹرولیم کے حوالے سے جب بات آئی ہے، آپ نے دیکھ لیا کہ پیٹرولیم کمپنیز نے کیا حال کیا، پیٹرول یہاں شارٹ کر دیا، تو یہاں تو گڈ گورننس دکھانی ہی ہے۔ میں تو کہہ چکا ہوں کہ اس میں بھی ایک باقاعدہ ایک جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، ایک انکوائری ہونی چاہیے، تاکہ یہ اس سے پہلے کسی گورنمنٹ نے کیا نہیں ہے، یہ کریڈٹ جاتا ہے عمران خان کو، اور یہ کر جائیں گے، اس قوم کا بھلا ہے، اس قوم کے لیے آسانی ہے کہ ان ساری چیزوں کو کنٹرول کیسے کرنا ہے۔ ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ضروری ہے، بہت ضروری ہے کہ ہم اس طرح کی انفرادی جتنی انکوائری ہیں اس کے منطقی انجام تک پہنچا جائے، فورینسک پہلے ہو جائے۔ IPPs کے حوالے سے، قرضوں کے حوالے سے بھی میں ذکر کر رہا ہوں، یہ ایک مکمل ہونے کے بعد آج اندراج مقدمہ کی بات ہو جائے گی، پھر آگے گرفتاریاں اور باقی جتنا پروسیس ہے، لا ہیز ٹو ٹیک اٹس اون کورس۔ اور ابھی تک تو عمران خان صاحب نے ثابت کیا ہے کہ اس کے آس پاس ان کے لیے شخصیات اہم نہیں ہیں، ورنہ شخصیات اہم ہوتی تو کیا ان کے وزیر نیب میں جاتے، جیلوں میں جاتے؟ اور جہانگیر ترین جنہوں نے بڑا ساتھ دیا ان کا گورنمنٹ بنانے میں، اور انہوں نے ایسا ابھی تک تو ایسا نہیں ہے۔ آنے والے دور میں کوئی بات ہوگی، وہ ایک علیحدہ ایشو ہے۔ پاکستان نیڈس ٹو ہیو اسٹیٹس مین، اس طرح کے اسٹیٹس مین اگر آپ آ جائیں تو ملک بہت آگے جائے گا۔ اجازت دیجیے گا، شکریہ۔